जानिए और अभी आपको बताएं कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का नौजवानों ने पाकिस्तान की तकरीब से खिताब, जिसमें उनका कहना था आपकी आंखों की चमक देखकर यकीन हो जाता है पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आजाद रियासत की अहमियत जाननी है तो लीबिया, शाम, कश्मीर, गजा के अवाम से पूछो। इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज करता है, आर्मी चीफ का कहना था। अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान, फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़, तरक्की का जामिन है। जो पाकिस्तान के डिफॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहाँ हैं? बहैसियत मुसलमान हमें नाउमीदी से मना किया गया है। जिंदगी इम्तिहान का नाम है। उन्होंने कहा कि आपकी आंखों की चमक देखकर यकीन हो जाता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आज़ाद रियासत की अहमियत जाननी है तो लीबिया, शाम, कश्मीर, गजा के अवाम से पूछो। इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज करता है। अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान, फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। अवाम, हुकूमत, फौज में मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़, तरक्की का जामिन है। जो पाकिस्तान की डिफॉल्ट का बयानिया बना रहे थे आज वो कहाँ हैं? बहैसियत मुसलमान हमें नाउमीदी से मना किया गया है। जिंदगी इम्तिहान का नाम है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कुरान की आयत पढ़कर सुनाई। क्या लोग ये समझ बैठे हैं कि सिर्फ ये कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और आजमाइश न होगी? आपके जो है रोशन और चमकते चेहरे देखते हैं, आपकी आंखों की चमक देखते हैं तो हमें यकीन हो जाता है कि हमारा मुस्तकबिल, इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो मजबूत हाथों में है। और आज़ाद रियासत क्या है, इसकी अहमियत जाननी है तो आज लिबिया के लोगों से पूछें, शाम के लोगों से पूछें, और जब जो है वो इराक टूट फूट का शिकार था उस वक्त उनके लोगों से पूछें, कश्मीर के लोगों से पूछें, गजा के मुसलमानों से पूछें कि एक आजाद ममलिकत और उसके अंदर सांस लेना कैसे होता है। अगर आपने इसकी अहमियत को जानना है, नेवर एवर लूज होप। अल्लाह ताला ने आपको मुसलमानों को, एज मुसलमान यू आर फॉरबिडन टू लूज होप। अल्लाह ताला ने तो आपको कहा हुआ है कि वो आपको टेस्ट करेगा हर चीज पे। सूरह अनकबूत उठा के पढ़े, लिखा हुआ है अलिफ लाम मीम हसीब अन्नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून। क्या इंसान ये समझता है कि वो अपने मुंह से कहेगा कि मैं ईमान लाया और मैं उसको नहीं आजमाऊंगा? एंड दिस इज फॉर यू। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। इसी पर मजीद जानेंगे। लईको रहमान हमारे साथ मौजूद हैं। लईक, अपडेट कीजिएगा। जी, नेशनल यूथ कन्वेंशन से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने तफसीली इज़हार ख्याल किया है मुख्तलिफ मौज़ूआत पर, और ख़ास तौर पर उनकी तरफ से कहा गया कि आपकी आंखों की चमक देखकर ये यकीन हो जाता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आज़ाद रियासत की अहमियत जाननी है तो लीबिया, शाम, कश्मीर और गजा के अवामों से पूछो। नौजवानों को मुखातब करते हुए आर्मी चीफ का ये कहना था कि इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज करता है। रियासत की यह जिम्मेदारी है कि अवाम को सोशल मीडिया से पैदाशुदा हिजान और फितने के मुज़मरात से दूर रखे। अवाम, हुकूमत और फौज के दरमियान मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की का जामिन है। उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान के डिफॉल्ट की बयानियां दे रहे थे वो आज कहाँ हैं? बहैसियत मुसलमान हमें नाउमीदी से मना किया गया है। आर्मी चीफ ने नौजवानों से कहा कि जिंदगी इम्तिहानात का नाम है, और उन्होंने कुरान पाक की ये आयत पढ़ी कि क्या लोग ये समझ बैठे हैं कि सिर्फ ये कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और उनकी आजमाइश ना होगी। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा और कीमती सरमाया हमारे नौजवान हैं, हम किसी सूरत इसे ज़ाया नहीं होने देंगे। अपने किताब के इख्तिताम में उन्होंने अल्लामा इकबाल का ये शेर पढ़ा कि अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर, हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। अपने किताब के बाद उन्होंने वक्फा सवालात के दौरान नौजवानों के मुख्तलिफ सवालात के जवाब भी दिए, और उन्होंने उस हवाले से पाकिस्तान पाक फौज का जो मौक़िफ़ था उसको मौसर अंदाज में तफसीली तौर पर बयान भी किया। पाकिस्तान में फसादात पर सवाल के जवाब में आर्मी चीफ का ये कहना था कि कबाइल मिल बैठकर ज़मीनी और फ़रोई तनाज़ात खत्म करने में मदद दें। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने 22 साल से पाक फौज के साथ मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ सीता फैलाई हुई दीवार की मानद खड़े रहे हैं, और उन्होंने ये भी कहा कि मेरा ये ईमान है कि अल्लाह ताला हमें दहशतगर्दी के खिलाफ फतह मुबीन अता करेगा। जी ठीक है लईक, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का
नौजवानाने पाकिस्तान की तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा कि आपकी आंखों की चमक देखकर यकीन हो जाता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आज़ाद रियासत की अहमियत जाननी है तो लीबिया, शाम, कश्मीर, गजा के अवाम से पूछें। और उन्होंने ये भी कहा कि अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। अवाम, हुकूमत, फौज में मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की का ज़ामिन है। और जो पाकिस्तान की डिफ़ॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहाँ हैं? बहैसियत मुसलमान हमें नाउम्मीदी से मना किया गया है। ज़िंदगी इम्तिहान का नाम है। और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कुरान की आयत भी पढ़कर सुनाई। उन्होंने कहा कि क्या लोग ये समझ बैठे हैं कि सिर्फ ये कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और आजमाइश ना होगी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा कीमती सरमाया हमारे नौजवान हैं। हम किसी सूरत कीमती सरमाया नौजवानों को ज़ाया नहीं होने देंगे। पाड़ा चनार फसादात पर कबाइल मिलकर ज़मीनी और फरोई तनाज़ात ख़त्म करने में मदद दें। केपी अवाम 22 साल से पाक फौज के साथ दहशत गर्दी के खिलाफ सीसा पिलाई दीवार बनी रही है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का नौजवानों ने पाकिस्तान की तकरीब से खिताब। उनका कहना है कि आपकी आंखों की चमक देखकर यकीन हो जाता है पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। आज़ाद रियासत की अहमियत जानी है तो लीबिया, शाम, कश्मीर, गजा के अवाम से पूछो। इल्म इंसान को दूसरों से मुमताज करता है। अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। अवाम, हुकूमत, फौज में मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़, तरक्की का ज़ामिन है। जो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहाँ हैं? बहैसियत मुसलमान हमें नाउमीदी से मना किया गया है। जिंदगी इम्तिहान का नाम है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कुरान की आयत भी पढ़कर सुनाई। उनका कहना था कि क्या ये लोग समझे बैठे हैं कि सिर्फ ये कहने पर छोड़ दिए जाएंगे कि हम ईमान लाए और आजमाइश ना होगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का नौजवानों ने पाकिस्तान की तकरीब से खिताब। उन्होंने कहा कि अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। अवाम, हुकूमत, फौज में मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की का ज़ामिन है। बहैसियत मुसलमान हमें नाउम्मीदी से मना किया गया है। जिंदगी इम्तिहान का नाम है। आपकी आंखों की चमक देखकर यकीन हो जाता है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। बिल्कुल, इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब ने। बहुत शुक्रिया, आपने एयरवाई न्यूज़ के लिए वक्त निकाला। सर, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने नौजवानों ने पाकिस्तान की तकरीब से खिताब किया, इस पर आप क्या कहेंगे? ये एक बड़ा होप का पैगाम है और और मौका भी ऐसा था कि उसके तरीके से एक पॉजिटिव बात की जाए। पाकिस्तान इज वन ऑफ द एवरेज कंट्रीज इन द वर्ल्ड। बेसिकली एवरेज एज अगर आप देखें, नहीं हमारी एज जो है तकरीबन 23-24 ईयर है। और इंशाल्लाह ताला जो यूथ है हमारा जो तकरीबन 65% है उन्होंने चलाना है पाकिस्तान को भी और मुझे भी बाकी मुल्कों को भी। तो आई थिंक बड़ी पॉजिटिव एंगेजमेंट रही और तो उन्होंने हौसला दिया खाना को बेसिकली मिसालें दी हैं कि की तरफ आए, तालीम की तरफ आए, उसको सीखें। और जो मिसालें दी उन्होंने क्योस होता है, जो शॉर्ट स्टेट, चाहे वो लिबिया था, चाहे वो इराक था, चाहे सीरिया है, कि उनका क्या असर हुआ। और बाकी आपने देख लिया है कि यहाँ पे क्या मुल्कों में डेवलपमेंट होती है। अच्छा वकार साहब, इससे पहले भी डिजिटल दहशत गर्दी की भी बात होती रही, DGISPR की जानिब से भी कहा गया। उसके बाद आज आर्मी चीफ ने भी ये फोकस किया कि अवाम को सोशल मीडिया से पैदा हिजान फितने से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। इस पर क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, अभी आप लंदन का मिसाल देख लें, फेसबुक के उससे पूरा जो है यूके पूरा भाप हो गया था और आपस में इतने ज्यादा राइट्स हुए। तो जो सोशल डिजिटल मीडिया की पॉजिटिविटी भी है कि उसको आप पॉजिटिवली यूज करें, अपनी स्किल डेवलप करें, एप्लीकेशन है। लेकिन अगर आप उसको क्योस की तरफ ले जाते हैं, उसका नेगेटिव यूज करते हैं मायूसी के साथ, और फिर अगर उसको वेपनाइज करते हैं, 9/8 हुआ कि सोशल मीडिया के थ्रू आप ग्रुप करके शॉर्ट कर दे, तो उसमें पाकिस्तान का नुकसान है, नौजवानों का नुकसान है, उनकी फ्यूचर का नुकसान है। तो आई थिंक इसके आज से डेफिनेटली गवर्नमेंट की भी एक जिम्मेदारी है, सिविल सोसाइटी की है, पेरेंट्स की है कि अभी भी देखते हैं जो स्टूडेंट्स हैं एसटी कॉलेज यूनिवर्सिटीज के, वो 8 घंटे सोशल मीडिया पे टाइम बिताते हैं। अगर तो वो चीजें सिर्फ जो है आप बड़ी खबरें फैला रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, तो उसका कोई प्रैक्टिकल इंडिविजुअल को फायदा है ना, जो है पाकिस्तान को फायदा है। मेरे ख्याल में सोशल डिजिटल मीडिया इसका एक पॉजिटिव इस्तेमाल है, उसकी तरफ हमें सोचता है। उसके अंदर गवर्नमेंट की डेफिनेटली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि नौजवानों को गाइड भी करें और एक सही रास्ता दिखाएं।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب ARY نیوز سے گفتگو کر رہے تھے. آپ کو سنواتے ہیں کہ آرمی چیف کا اس تقریب میں کیا کہنا تھا. آپ کے جو ہے روشن اور چمکتے چہرے دیکھتے ہیں، آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھتے ہیں تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارا مستقبل، اس پاکستان کا مستقبل وہ مضبوط ہاتھوں میں. اور آزاد ریاست کیا ہے، اس کی اہمیت جاننی ہے تو آج لیبیا کے لوگوں سے پوچھیں، شام کے لوگوں سے پوچھیں، اور جب جو ہے وہ عراق ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا اس وقت ان کے لوگوں سے پوچھیں، کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں، غزہ کے مسلمانوں سے پوچھیں کہ ایک آزاد مملکت اور اس کے اندر سانس لینا کیسے ہوتا ہے. اگر آپ نے اس کی اہمیت کو جاننا ہے، نیور ایور لوز ہوپ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمانوں کو ایز مسلمان یو آر فاربڈن ٹو لوز ہوپ. اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو کہا ہوا ہے کہ وہ آپ کو ٹیسٹ کرے گا ہر چیز پہ. سورہ عنکبوت اٹھا کے پڑھیں، پہ لکھا ہوا ہے الف لام حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون. کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنے منہ سے کہے گا کہ میں ایمان لایا اور میں اس کو نہیں آزماؤں گا؟ اینڈ دس از فار یو. افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. جب ہم آپ کی جو ہے آرمی چیف کا کہنا ہے کہ آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر یقین ہو جاتا ہے پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو لیبیا، شام، کشمیر، غزہ کے عوام سے پوچھو. عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان فتنے سے دور رکھنا ریاست کی ذمہ داری ہے. انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کی ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کہاں ہے. عوام، حکومت، فوج میں مضبوط رشتہ ہی پاکستان کے تحفظ اور ترقی کا ضامن ہے. بحیثیت مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے. زندگی امتحان کا نام ہے. پاکستان کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہمارے نوجوان ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم کسی صورت قیمتی سرمایہ نوجوانوں کو ضائع نہیں ہونے دیں گے. پاڑا چنار فسادات پر انہوں نے کہا کہ قبائل مل کر زمینی اور فروئی تنازعات ختم کرنے میں مدد دیں. اور KP کی عوام 22 سال سے پاک فوج کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار بنی ہوئی ہے. آرمی چیف نے خطاب کے اختتام میں نوجوانوں کو علامہ اقبال کا شعر بھی سنایا. انہوں نے کہا کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. آرمی چیف نے نوجوانوں کے سوالات کے جواب میں پاک فوج کا موقف بھی بیان کیا. پاڑا چنار فسادات پر قبائل مل کر زمینی پروئی تنازعات ختم کرنے میں مدد دیں. انہوں نے کہا کہ زندگی امتحان کا نام ہے. بحیثیت مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا نوجوانان پاکستان کی تقریب سے خطاب. ان کا کہنا تھا کہ آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھ کر یقین ہو جاتا ہے کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. آزاد ریاست کی اہمیت جانی ہے تو لیبیا، شام، کشمیر، غزہ کی عوام سے پوچھو. علم انسان کو دوسروں سے ممتاز کرتا ہے. عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان فتنے سے دور رکھنا ریاست کی ذمہ داری ہے. عوام، حکومت، فوج میں مضبوط رشتہ ہی پاکستان کے تحفظ ترقی کا ضامن ہے. جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کہاں ہیں. بحیثیت مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے. زندگی امتحان کا نام ہے. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا نوجوانوں کی تقریب سے خطاب، جس میں ان کا کہنا تھا کہ پاکستان کا سب سے بڑا قیمتی سرمایہ ہمارے نوجوان ہیں. ہم کسی صورت قیمتی سرمایہ نوجوانوں کو ضائع نہیں ہونے دیں گے. آرمی چیف نے خطاب کے اختتام میں نوجوانوں کو علامہ اقبال کا شعر بھی سنایا. آرمی چیف نے نوجوانوں کے سوالات کے جواب میں پاک فوج کا موقف بھی بیان کیا. ان کا کہنا تھا کہ KP عوام 22 سال سے پاک فوج کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف سیسا پلائی دیوار بنی رہی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کہاں ہیں. نوجوانان پاکستان سے خطاب میں آرمی چیف کا کہنا تھا کہ عوام، حکومت اور فوج کے درمیان مضبوط رشتہ ہی پاکستان کی ترقی کا ضامن ہے. ریاست کی ذمہ داری ہے کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان اور فتنے کے مضمرات سے دور رکھا جائے. انہوں نے کہا کہ پاکستان کا مستقبل محفوظ ہاتھوں میں ہے. جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا بیانیہ بنا رہے تھے وہ آج کہاں ہیں. اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ آزاد ریاست کی اہمیت جاننی ہے تو لیبیا، شام، کشمیر اور غزہ کے عوام سے پوچھا جائے. بحیثیت مسلمان ہمیں نا امیدی سے منع کیا گیا ہے. پاکستان کا سب سے بڑا اور قیمتی سرمایہ نوجوان ہے. کسی صورت پاکستان کا قیمتی سرمایہ ضائع نہیں ہونے دیں گے. آرمی چیف کا یہ بھی کہنا تھا کہ میرا ایمان ہے کہ اللہ ہمیں دہشت گردی کے خلاف فتح عطا کرے گا.
اور خیبر پختونخوا کے عوام 22 سال سے فوج کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف کھڑے ہیں۔ آرمی چیف کا کیا کہنا تھا، آپ کو ایک بار پھر سنواتے ہیں۔ آپ کے جو ہے روشن اور چمکتے چہرے دیکھتے ہیں، آپ کی آنکھوں کی چمک دیکھتے ہیں تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ ہمارا مستقبل، اس پاکستان کا مستقبل وہ مضبوط ہاتھوں میں۔ اور آزاد ریاست کیا ہے، اس کی اہمیت جاننی ہے تو آج لیبیا کے لوگوں سے پوچھیں، شام کے لوگوں سے پوچھیں، اور جب جو ہے وہ عراق ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا اس وقت ان کے لوگوں سے پوچھیں، کشمیر کے لوگوں سے پوچھیں، غزہ کے مسلمانوں سے پوچھیں کہ ایک آزاد مملکت اور اس کے اندر سانس لینا کیسے ہوتا ہے۔ اگر آپ نے اس کی اہمیت کو جاننا ہے، نیور ایور لوز ہوپ۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو مسلمانوں کو ایز مسلمان یو آر فاربڈن ٹو لوز ہوپ۔ اللہ تعالیٰ نے تو آپ کو کہا ہوا ہے کہ وہ آپ کو ٹیسٹ کرے گا ہر چیز پہ۔ سورہ عنکبوت اٹھا کے پڑھیں، پھر لکھا ہوا ہے الف لام میم حسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون۔ کیا انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنے منہ سے کہے گا کہ میں ایمان لایا اور میں اس کو نہیں آزماؤں گا؟ اینڈ دس از فار یو۔ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے۔ بہت شکریہ ایئر بائک کے لیے وقت نکالا سر۔ بڑا زبردست خطاب کیا ہے آرمی چیف نے، نوجوانوں سے انہوں نے خطاب کیا اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عوام کو سوشل میڈیا سے پیدا ہیجان فتنے سے دور رکھنا ریاست کی ذمہ داری ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں چیف عامر صاحب نے آج بہت ہی ایک اچھا موٹیویٹنگ ایڈریس کیا ہے پاکستانی یوتھ کو۔ اس نے بتایا کہ کس طریقے سے پاکستانی یوتھ کو وہ امپورٹنس دیتے ہیں، اور سیکنڈ علم جو ہے نا وہ آپ کو دوسروں سے بہتر کرتا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے راضی کی اہمیت سمجھنی تو آپ لیبیا، عراق، سیریا، غزہ، کشمیر کے حالات دیکھ لیں۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو اس کے بعد جو بھی امپورٹنٹ ہے کہ سوشل میڈیا سے پر ایک رجحان پیدا کیا ہوا ہے، اس کے لیے یو ہیو ٹو ویری کیئرفل کہ آپ اس میں دیکھیں کہ آپ کو بہت سوچ سمجھ کے ارادی رائے ضرور کریں، لیکن ایک ذمہ داری کا اخلاق رکھیں۔ پاکستان میں ڈیفالٹ کا کہ ایک اور خبریں دی جاتی ہیں، ڈیفالٹ پاکستان میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، اسلامی کے لیے ہم ترقی کر رہے ہیں، انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ اور باحث مسلمان ہمیں کبھی بھی نا امیدی نہیں لے کے آنا، کیونکہ بہت ہی ضروری بات ہے جس سے انہیں 12 ذکر، پھر انہوں نے قرآن آیات کا بھی ذکر کیا اور انہوں نے کہا کہ ہمارا ایمان ہے کہ ہم ہر عدالتیں پورے کریں گے، اور پاکستان کا سب سے قیمتی سرمایہ جو ہماری جیت ہے، جو مجھے بڑی امید ہے یہ آزاد سیکھ رہیں گے۔ اور پھر انہوں نے علامہ پر جو کھیل بھی پڑھا کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے قوم کی تقدیر، حادثہ کے منظر سے قدر کا ستارہ۔ اور پھر انہوں نے خاص طور پارک تنازع کا ذکر کیا کہ دیکھیں وہاں کے جو فضائل کے مسائل ہیں، تنازعات ہیں، آپ سے بیٹھ کے حل کریں بلکہ تاکہ دشمن کو اس کا سامنا کریں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اے آر وائی نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کو تقسیم نہیں یکجہتی کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی سے مشرقی پاکستان ہم سے علیحدہ ہوا، ملک کو دو لخت کرنے والے کے مجسمے کے ساتھ بنگلہ دیش میں کیا حال ہوا، سبق سیکھنا چاہیے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا یوتھ کنونشن سے خطاب، کہا سیاستدان مل کر ملک کی خدمت کریں، ادارے آئینی حدود میں رہ کر کام کریں تو پاکستان ترقی کرے گا۔ پنجاب حکومت کے ریلیف پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ حکومت نے 2 مہینے کے لیے 200 یونٹ سے لے کر 500 یونٹ تک بہت بڑا ریلیف دیا، 45 ارب روپے خرچ کیے۔ باقی صوبوں کو بھی اگر وہ چاہیں حصہ ڈالیں، اس کے اوپر کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ آج قوم کو یکجہتی کی ضرورت ہے، تقسیم نے پاکستان کو بہت نقصان پہنچایا۔ سیاستدان مل کر ملک کی خدمت کریں، آئینی ادارے کے ساتھ مل کر اپنے اپنے دائرے میں رہتے ہوئے ہم پاکستان کی شبانہ روز خدمت کریں۔ پاکستان کا حصہ ایسٹ پاکستان کے بعد میں جس شخص نے پاکستان کے خلاف تحریک چلائی تھی، آج ان کے ساتھ وہاں پر کیا ہو رہا ہے، اسٹیچوز تھے ان کے ساتھ کیا ہوا۔ انگریزی میں ایک مقولہ ہے، وہ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے کسی سبق سے کم نہیں۔
बानी पीटीआई ने फैज हमीद का ट्रायल ओपन कोर्ट में करने का मुतालबा कर दिया। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा, फैज हमीद और मेरा मामला फौज का अंदरूनी मामला नहीं, इसलिए ओपन ट्रायल का कह रहा हूं। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात के सरबराह पर इल्जाम का मामला है। ओपन ट्रायल में मीडिया के नुमाइंदों को कमरे अदालत में आने की इजाजत दी जाए, इससे बड़ी बड़ी बातें सामने आएंगी, नई चीजें पता चलेंगी कि क्या हुआ है और क्या हो रहा है। मेरा फैज हमीद से तब तक ही राब्ता था जब तक डीजी ISI थे। मुझे पता है मेरी गिरफ्तारी का ऑर्डर किसने दिया। बानी पीटीआई के फैज हमीद के ट्रायल से मुतालिक बयान पर बाखबर सिक्योरिटी जराये का रद्द-ए-अमल। कहा, बानी पीटीआई होते कौन है कि ये बताने वाले कि फैज हमीद का ट्रायल ओपन कोर्ट में होगा या नहीं। इस मामले में बानी पीटीआई का ट्रायल हुआ तो तसल्ली रखें, ओपन नहीं होगा। ट्रायल ओपन हुआ तो दुनिया को पता चलेगा कि बानी पीटीआई क्या करते और करवाते रहे हैं। फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा फौज के मामलात में मुदाखलत है। वजीर इत्तलात अता तारड़ का रद्द-ए-अमल। बयान में कहा, बयानात से साबित होता है कि वो शदीद परेशानी और तजब्बुक का शिकार हैं। इनकी कोशिश है कि बयानात से इस मामले को मुतनाज़े बनाएं। बानी पीटीआई ने साबित कर दिया कि फैज हमीद उनका असासा थे। बानी पीटीआई फैज हमीद को कभी असासा, कभी हीरो और कभी जीरो कहते हैं। वो लोगों को इस्तेमाल करके फेंकने में कोई सानी नहीं रखते। फैज हमीद के दिफा में बयान देने वाला पहला 190 मिलियन पाउंड केस का जवाब दें। इस्लामाबाद जिला इंतजामिया ने पीटीआई के तरनौल जलसे का NOC मंसूख कर दिया। फैसला चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद की ज़ेर सदारत इंटेलिजेंस कमेटी के इजलास में किया गया। जिला इंतजामिया का कहना है, कल मजहबी जमातों ने भी एहतजाज की कॉल दे रखी है। ऐसी सूरत हाल में जलसे की इजाजत नहीं दी जा सकती। तरनौल चौक पर कल हर हाल में जलसा होगा। पीटीआई इस्लामाबाद के सदर आमिर मुगल कहते हैं, इंतजामिया ने NOC मंसूख किया है, लेकिन हमने जलसा मंसूख नहीं किया। निजात के लिए अवाम को निकलना होगा। NOC तो कैंसिल कर दिया है, जलसा इंशाल्लाह कैंसिल नहीं होगा। आपने 22 अगस्त 4 बजे तरनौल चौक में आना है। हम इमरान खान के सिपाही हैं, हम जान तो दे सकते हैं, हम पीछे नहीं हट सकते। जलसा हर हाल में होगा। कल 4 बजे हम पूरे पाकिस्तान की आवाम का, लेकिन बिलखसूस पिंडी और इस्लामाबाद नौजवानों का तरनौल चौक में इंतजार करेंगे। इमरान खान की रिहाई के लिए, महंगाई से निजात के लिए आपको कल निकलना होगा। ईरान के शहर यज़्द में पाकिस्तानी ज़ायरीन की बस को हादसा पेश आ गया। 35 अफराद जाम बहक हो गए, उनमें 11 बरतानिया में जाली खबर से फसादात फैलाने का इल्जाम। FIA ने मुलजिम फरहान आसिफ के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। तफ्तीश में मुलजिम ने जाली खबर देने का एतराफ कर लिया। मुकदमे में कहा गया, मुलजिम ने X अकाउंट पर चाकूजनी के वाक़ये की तस्वीरें शेयर की और वेबसाइट पर आर्टिकल भी पोस्ट किया, जिसमें 17 साला अली शकाती को वाक़ये का जिम्मेदार करार दिया गया। आर्टिकल में झूठा दावा किया गया कि मुलजिम मुसलमान और पनागुज़ीन है। फरहान आसिफ ने गैर मुल्की चैनल को गलत मालूमात देने का भी एतराफ किया। मुलजिम से 2 लैपटॉप और 1 मोबाइल फोन बरामद हुआ। कायमा कमेटी में चेयरमैन PTA से इंटरनेट सुस्त होने पर सवाल। हफीजुर रहमान ने जवाब दिया, 1990 का वेब मैनेजमेंट सिस्टम हुकूमती हिदायत पर अपग्रेड किया जा रहा है। ये भी कहा गया कि ज़ेरे समंदर केबल में खराबी से इंटरनेट मुतासर हुआ। केबल की खराबी 27 अगस्त तक दूर हो जाएगी। उन्होंने कहा कि खराबी के दौरान VPN के इस्तेमाल से लोकल नेट डाउन हो गया था। वज़ीर मुमलिकत बराए IT शिजा फातिमा ने VPN के इस्तेमाल को इंटरनेट सुस्त होने की वजह करार दिया था। स्टेट बैंक का तमाम करेंसी नोट तब्दील करने का फैसला। 10 रुपए से 5000 रुपए तक के तमाम करेंसी नोट तब्दील किए जाएंगे। सेनेट की कायमा कमेटी बराए खजाना के इजलास में गवर्नर स्टेट बैंक ने बताया, दिसंबर तक तमाम करेंसी नोट नए डिजाइन के मुताबिक मुतारिफ कराए जाएंगे। एक नोट प्लास्टिक का भी मुतारिफ कराया जाएगा। विफाकी काबीना से जल्द मंजूरी ली जाएगी। कमेटी रुकन मोहसिन अजीज ने 5000 का नोट बंद करने की तजवीज दी। गवर्नर ने कहा, 5000 का नोट बंद नहीं किया जाएगा। प्लास्टिक करेंसी की लाइफ कागज की करेंसी से बेहतर हुई तो मुस्तकबिल में यही इस्तेमाल होगी। प्लास्टिक करेंसी के लिए पॉलीमर का प्लास्टिक इस्तेमाल किया जाएगा। खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। और अभी आपको बताएं कि हिजबेरी टाउन में 18 साला जहनी माजूर लड़की से जाली आमिल की ज्यादती। मुलजिम जाली आमिल बाबा सरदार गिरफ्तार। थाना सरगोदा रोड में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे कमर जमान से। कमर, क्या मामला है ये? हिजबेरी टाउन के रहायशी
عمران سہیل نے پولیس کو بتایا کہ اس کی ذہنی معذور بہن صبا گھر سے باہر گلی میں چلی گئی تلاش کرتے ہوئے قریب ایک مقیم جعلی عمل بابا سردار کے کمرے میں پائی گئی، جہاں ملزم بابا سردار نے بچی سے زیادتی کر رہا تھا، جبکہ نامعلوم ساتھی موبائل فون کیمرے سے ویڈیو بنا رہا جو فرار ہو گیا۔ علاقہ مکینوں کے جمع ہونے پر ملزم نے معاملہ ختم کرنے کو کہا اور ویڈیو ڈیلیٹ کرنے کے لیے 10 لاکھ روپے بتا مانگا۔ انکار کرنے پر ملزم نے لڑکی کی نزیبہ ویڈیو وائرل کر دی، جس پر تھانہ سرگودا روڈ پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ ساتھی کی تلاش جاری ہے۔ جی ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ۔ کراچی میں مونسون بارشوں کے بعد ڈائریا کے کیسوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، جناح اسپتال میں روزانہ درجنوں مریض پہنچ رہے ہیں۔ انور خان کی رپورٹ۔ سرکاری اور نجی اسپتالوں میں یومیہ ڈائریا کے کیسز بڑی تعداد میں رپورٹ ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ سب سے زیادہ کیسز جناح اسپتال کراچی میں رپورٹ ہوتے ہیں۔ ڈائریا کے کیسز میں معمول سے 50% اضافہ ہوا ہے۔ بارشوں کا جو سیزن ہوتا ہے اس میں 2-3 طرح کے امراض زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں۔ چیسٹ سے ریلیٹڈ بیماریاں ہوتی ہیں، فلو ہے، کوف ہے، یا وہ لوگ جو استھما کے مریض ہوتے ہیں ان کے جو سمٹمز ہوتے ہیں وہ اس موسم میں بڑھ جاتے ہیں۔ ماہرین صحت نے عوام کو مشورہ دیا کہ ڈائریا خطرناک صورتحال اختیار کر لیتا ہے، اس لیے کسی بھی ہنگامی صورتحال میں فوری طور پر معالج سے رجوع کیا جائے۔ گیسٹرینٹرائٹس، موشن الٹیوں کی تکلیف بہت ہے، کیونکہ پانی گندا آتا ہے، اس میں زیادہ تر یہ کہ گٹر کا پانی مل جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ پیٹ کی وبائی بیماریاں جو ہیں وہ زیادہ ہو جاتی ہیں، اور بخار میں اگر ہم دیکھیں تو ٹائیفائڈ فیور جو ہے وہ زیادہ کامن ہو جاتا ہے۔ ماہرین کے مطابق مرغن غذاؤں کے استعمال سے گریز کیا جائے تاکہ ڈائریا کے کیسز کو کنٹرول کیا جا سکے۔ کیمرامین نشان معروف کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی۔ لڑکھڑاتی بیٹنگ لائن کو سنبھال لیا، سائم ایوب اور سعود شکیل نے پاکستان کو مشکل سے نکال لیا۔ 16 رنز پر 3 وکٹ گنوانے کے بعد پاکستان کا کم بیک، چوتھی وکٹ پر 98 رنز کی شراکت پاکستان کو میچ میں واپس لائی۔ پہلے دن کے اختتام تک 4 وکٹ پر 158 رنز بنا لیے۔ سعود شکیل 57 اور محمد رضوان 24 رنز بنا کر کریز پر موجود ہیں۔ سائم 56 رنز بنا کر نمایاں رہے، عبداللہ شفیق 2، شان مسعود 6 اور بابر اعظم بغیر کوئی رن بنائے آؤٹ ہوئے۔ شریف الاسلام اور حسن محمود نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ آؤٹ فیلڈ گیلی ہونے کے سبب میچ 4.5 گھنٹے تاخیر سے شروع ہوا تھا۔ میچ اے اسپورٹس اور ARY زیب پر براہ راست دکھایا جا رہا۔ بھارت کا ICC پر قبضے کا منصوبہ آسٹریلوی اخبار نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ بھارتی کرکٹ بورڈ کے سیکرٹری جے شاہ کے دباؤ پر ICC کے سربراہ مستعفی ہونے کو تیار۔ جے شاہ نے آئندہ صدارت کے لیے انگلینڈ اور آسٹریلیا کی حمایت حاصل کر لی۔ صدارت میری، حکم بھی میرا۔ BCCI کے سربراہ جے شاہ کا ICC کے چیئرمین کو ہٹانے کا منصوبہ آسٹریلوی میڈیا نے بھانڈا پھوڑ دیا۔ آسٹریلوی میڈیا نے لکھا، جے شاہ انٹرنیشنل کرکٹ پر بھارت کا کنٹرول چاہتے ہیں اور اس کے لیے انہیں انگلینڈ اور آسٹریلیا کی حمایت بھی مل گئی۔ بھارتی براڈ کاسٹر ICC کو ملنے والی $3 ارب کی نشریاتی حقوق کی فنڈنگ کو بھی آدھا کرنا چاہتا ہے، جس سے رکن ملکوں کی فنڈنگ کم ہو جائے گی۔ پاکستان کو ملنے والے سالانہ $34 ملین میں کٹ لگ جائے گا۔ ICC سربراہ بننے کے بعد امکان ہے جے شاہ ٹیم پاکستان بھیجنے پر رکاوٹ کھڑی کر سکتے ہیں۔ آسٹریلوی اخبار نے دعویٰ کیا کہ بھارت کے دباؤ پر ICC کے صدر گریگ بارکلے مستعفی ہونے کو تیار ہیں، نومبر میں عہدہ چھوڑ دیں گے۔ کبھی ہر گھر میں چسکے ٹرنک اور پیٹیاں استعمال ہوتی تھی، اب یہ رجحان کم ہوتا جا رہا ہے اور یہ فن بھی دم توڑ رہا ہے، جیسے گھریلو چیزیں بنانے والے کچھ کاریگروں سے ملوا رہے ہیں کراچی سے عشرت خان۔ ٹک ٹک کرتی یہ آوازیں جونا مارکیٹ سے آ رہی ہیں۔ جہاں جست کی چادر پر کاریگر دکھا رہے ہیں ہاتھ کا کمال اور کر رہے ہیں پیٹیاں اور ٹرنک تیار۔ نسل در نسل اس پیشے سے وابستہ کاریگر اب مایوس ہو چکے ہیں۔ گاڑی نہیں بنتا، پرائیویٹ نہیں بنتا، جو کام کہاں سے کریں گے؟ نئے نسل آنا نہیں چاہتا، کام میں بھاری، مزدوری کم، کام ختم ہوتا جا رہا ہے مہنگائی کی وجہ سے، مزدوریاں جو وہ نہیں مل پا رہے ہیں صحیح سے۔ ایک دن کے اندر ایک کاریگر جو ہے وہ 6 پیٹی یعنی کہ بناتا ہے، لیکن مہنگائی کا دور اتنا ہے کہ وہ 6 پیٹی کے اندر گزارا کاریگر کا یا مزدور کا نہیں ہوتا۔ پھولوں اور شوخ رنگوں سے مزین ٹرنک اب دکانوں پر دھول مٹی سے اٹے دکھائی دیتے ہیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ جو اس کام کی جو ہے نا قدر کھوتی جا رہی ہے، یہ گاؤں دیہاتوں کے لیے رہ گیا، اب شہر کے لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں پہ زیادہ توجہ نہیں دیتے، رسم کے طور پہ رہ گیا، ورنہ اس میں اس کی قدر اب نہیں ہے اب لوہے کی۔ ٹرنک سازی کا قدیم فن جدید دور میں اب آہستہ آہستہ دم توڑ رہا ہے۔ گزرتے وقت نے صدیوں سے چلتے آ رہے اس رواج کو اب ماضی کا حصہ بنا دیا۔ یہی وجہ ہے کہ ڈھونڈنے سے اب ان کے خریدار ملتے ہیں۔ کیمرامین اماد ریاض کے ساتھ عشرت خان، ARY نیوز کراچی۔
इसके साथ ही न्यूज बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।